मैं पानी लेकर जैसे ही दरवाजा खोलकर बाहर निकली, मेरे जवा हुस्न को देखकर मौलाना के होश उड़ गए। लाजवाब हुस्न, हिरनी सी आंखें, सफेद संगमरमर सा जिस्म। मौलाना मुझको एकटक देखते रहे। वह पानी लेना भूल गए। जी पानी, मैंने कहा। लाइए, मौलाना ने मुस्कुराते हुए कहा। पानी लेकर मौलाना अपने कमरे में लौट आए, पर दिल मेरे कदमों में देखकर। इधर मैं अपने घर की लाडली बेटी थी। जब मेरी पढ़ाई पूरी हो गई तो मेरा निकाह अमन से हो गया। मेरा निकाह खूब धूमधाम से हुआ। अमन के पिता का कपड़े का कारोबार था। उनकी खुद की दुकान थी। घर में जमीन जायदाद सब कुछ था। मैं ब्याह कर आई तो पहली रात थी। मुझे अपने मर्द की असलियत का पता चल गया। बादल गरजे जरूर और ठीक से बरस नहीं पाए, और जमीन पानी की बूंदों के लिए तरसती रह गई। वलीमा के बाद में ससुराल, दिल में मायूसी का दर्द लेकर लौटी। खानदानी घर की पढ़ी लिखी लड़की होने के बावजूद सीधी सादी मुझको एक ऐसे आदमी को सौंप दिया गया जो सिर्फ चारा पानी का इंतजाम तो करता, पर मेरा इस्तेमाल नहीं कर पाता था। मुझको एक हफ्ते बाद मेरे ससुर ससुराल लेकर आए। मैंने सोचा कि अब शायद जिंदगी में बहार आए, पर मेरे अरमान अब भी अधूरे ही रहे। मौका पाकर एक रात को मैंने अपने शौहर अमन को छेड़ा। आप अपना इलाज किसी अच्छे डॉक्टर से क्यों नहीं कराते? तुम चुपचाप सी जाओ, बहस न करो, समझी? अमन ने कहा। मैं चुपचाप दूसरी तरफ मुंह करके अपने अरमानों को दबाकर सो गई। समय बीतता गया। ससुराल से मायके आने जाने का काम चलता रहा। इस बात को हम दोनों समझ रहे थे, पर कहते किसी से कुछ नहीं थे। दोनों परिवार हमें देख देख कर खुश होते कि हमारे बीच गाज तक टूटू मैं नहीं हुई है। इसी बीच एक ऐसी घटना घटी जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। मस्जिद में एक मौलाना आकर रुके। उनकी बातचीत से मेरे ससुर को ऐसा नशा छाया कि वे उनके मुरीद हो गए। झाड़ फूंक व ताबीज देखकर मौलाना ने तमाम लोगों का मन जीत लिया था। वे मेरे घर के एक कमरे में रहने लगे। बेटी, तुम्हारी शादी के 2 साल हो गए, पर मुझे दादा बनने का सुख नहीं मिला। कहाँ तो मौलाना से ताबीज दिलवा दूं ताकि इस घर को एक औलाद मिल जाए। मेरे ससुर ने मुझसे कहा। मैं समझदार थी। मैं ससुर से उनके बेटे की कमी बताने में हिचक रही थी, चूंकि घर में ससुर, शौहर और मेरे सिवा कोई नहीं रहता था। इसलिए मैं बोली, बाद में देखेंगे। बाबूजी, अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं है। उन्होंने कुछ नहीं कहा। मेरे घर में रहते मौलाना को 2 महीने बीत गए, पर उन्होंने मुझको देखा तक नहीं था। उनके लिए सुबह शाम का खाना खुद मेरे ससुर लाते थे। दिन भर मौलाना मस्जिद में इबादत करते। झाड़ फूक के लिए आने वालों को लेकर वे घर आते, जो मस्जिद के करीब था। मेरे ससुर अमन के साथ दुकान में रहते थे। वे सिर्फ नमाज के वक्त घर या मस्जिद आते थे। मौलाना की कमाई खूब हो रही थी। इसी बहाने मेरे ससुर की कपड़ों की बिक्री भी बढ़ गई थी। वे जी जान से मौलाना को चाहते थे और उनकी बात नहीं टालते थे। एक दिन दोपहर के वक्त मौलाना घर आए और दरवाजे पर दस्तक दी। जी कौन है? मैंने अंदर से ही पूछा। मैं मौलाना, पानी चाहिए? जी अभी लाई। मैं पानी लेकर जैसे ही दरवाजा खोलकर बाहर निकली, मेरे जवा हुस्न को देखकर मौलाना के होश उड़ गए। लाजवाब हुस्न, हिरनी सी आंखें, सफेद संगमरमर सा जिस्म। मौलाना मुझको एकटक देखते रहे। वह पानी लेना भूल गए। जी पानी, मैंने कहा। लाइए, मौलाना ने मुस्कुराते हुए कहा। पानी लेकर मौलाना अपने कमरे में लौट आए, पर दिल मेरे कदमों में देखकर। इधर मेरे दिल में पहली बार किसी प्रलय मई ने दस्तक दी थी। मौलाना अब कोई न कोई बहाना बनाकर मुझको आवाज दे खूब बुलाने लगे। इधर में भी राहु ताकूनी कि कुड़ मौलाना मुझे आवाज दें। एक दिन प्राणी देने के बहाने मेरे हाथ मौलाना के हाथ से टुकड़ा गया। उसके बाद जिस्म में अजदानी फैल गई। मोहब्बत ने जोर पकड़ना शुरू कर दिया था। पूरी मन से मौलाना ने कहा, सुनो मियाँ हबीब, मैं कब तक तुम्हारा खाना मुफ्त में खाऊंगा? कुल से मेरी जिम्मेदारी अब्जी जाने की। आखिर जैसा तुम्हारा बेड़ा, वैसा मेरा भी बेड़ा हुआ। उसकी बहू मेरी बहू हुई। सोचकर कुल तक बताओ, नहीं तो मैं दूसरी जगह जाकर उहूंगा। मेरे ससुर ने सोचा कि अगर मौलाना चले गए
تو اس کا اثر ان کی کمائی پر ہوگا۔ جو گراہک دکان پر آ رہے ہیں وہ نہیں آئیں گے، ان کو جو عزت مولانا کی وجہ سے مل رہی ہے یہ نہیں ملے گی۔ اس سمے پورا گاؤں مولانا کے اندھ وشواس کی گرفت میں تھا اور وہ زبردستی تعویذ انگریزی دواؤں کو پیس کر ان سے داغ ملا کر علاج کر رہے تھے۔ باپ دونوں نے مولانا سے گھر چھوڑ کر نہ جانے کی گزارش کی۔ اب مولانا دکھاؤ بیدا اہو کہہ کر اسر کا ڈچ جیتنے کی کوشش کرنے لگے۔ نماز کے بعد گھر لوٹتے ہوئے سسر نے سولانا سے کہا، جناب آپ اسے اپنا ہی گھر سمجھیے، آپ کی جیسی موذی ہو ایسے رہیں، آج سے آپ گھر پر ہی کھانا کھائیں گے، مجھے غیر نہ سمجھیں۔ مولانا کے دل کی مراد پوری ہو گئی۔ اب وہ زیادہ وقت گھر پر گزارنے لگے، باہر کے مریضوں کو جلدی سے تعویذ دے کر بھیج دیتے۔ اس کام میں امی بھی چپکے چپکے ہاتھ بٹانے لگی تھیں۔ تقریباً 6 مہینے کا سمے بیت چکا تھا۔ میرے اور مولانا کے بیچ محبت نے جڑیں جما لی تھیں۔ ایک دن مولانا نے سوچا کہ آج اچھا موقع ہے، میری چاہت کا امتحان لے لیا جائے، اور وہ بستر پر پیٹ درد کا بہانہ بنا کر لیٹ گئی۔ میرا پیٹ درد کر رہا ہے، بہت تکلیف ہو رہی ہے، تم ذرا سا گرم پانی سے سینک دو۔ میرے سامنے کراہتے ہوئے مولانا نے کہا، جی، کہہ کر میں پانی گرم کرنے چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد میں نزدیک بیٹھ کر مولانا کا پیٹ سینکنے لگی۔ مولانا کبھی کبھی میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی پیٹھ پر گھمانے لگے۔ تھوڑا سا جھجک کر میں مولانا کے پیٹ پر ہاتھ پھرانے لگی۔ تبھی مولانا نے جوش میں میرا چمبن لے کر اپنے پاس لٹا لیا۔ مولانا کے ہاتھ اب میرے نازک جسم کے اس حصے کو سہلا رہے تھے جہاں پر انسان اپنا سب کچھ بھول جاتا ہے۔ آج برسوں بعد مجھ کو جوانی کا وہ مزہ مل رہا تھا جس کے سپنے میں نے سنجو رکھے تھے۔ سانسوں کے طوفان سے دو جسم بھڑکی آگ کو شانت کرنے میں لگے تھے۔ جب طوفان شانت ہوا تو میں اٹھ کر اپنے کمرے میں پہنچ گئی۔ ابو، مجھے یقین ہے کہ مولانا کے تعویذ سے ضرور کامیابی ملے گی۔ میں نے اپنے سسر سے کہا، ہاں بیٹی، مجھے بھی یقین ہے۔ اب میرے سسر کافی مالدار ہو گئے تھے، دن کافی ہنسی خوشی سے گزر رہے تھے۔ تبھی وقت نے ایسی کروٹ بدلی کہ سسر کی زندگی میں اندھیرا چھا گیا۔ ایک دن میرے سسر اچانک کسی ضروری کام سے گھر آئے۔ دروازے پر دستک دینے کے کافی دیر بعد میں نے آ کر دروازہ کھولا اور پیچھے ہٹ گئی۔ میرا چہرہ گھبراہٹ سے لال ہو گیا تھا، بدن میں کپ کپی آ گئی تھی۔ سسر نے اندر آ کر دیکھا تو میرے بستر پر مولانا سونے کا بہانہ کر چپ چاپ منہ ڈھک کر لیٹے تھے۔ یہ دیکھ کر سسر کے ہاتھ پیر پھول گئے اور وہ چپ چاپ دکان لوٹ آئے۔ اب کیا ہوگا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، کہتے ہوئے میں مولانا کے سینے سے لپٹ گئی۔ کچھ نہیں ہوگا، ہم آج ہی رات میں گھر چھوڑ کر نئی دنیا بسانے نکل جائیں گے۔ میں شہر سے گاڑی کا انتظام کر کے آتا ہوں، تم تیار ہونا، میں تیار ہوں، جیسا مناسب سمجھے۔ مولانا چپ چاپ شہر چلے گئے۔ مولانا کو نہ پا کر سسر نے سمجھا کہ ان کے ڈر کی وجہ سے وہ بھاگ گیا ہے۔ صبح امن نے بتایا، ابو سلمہ بھی گھر پر نہیں ہے۔ میں نے تمام جگہ کھوج لیا پر کہیں اس کا پتہ نہیں ہے۔ وہاں بکسا بھی نہیں ہے جس میں گہنے رکھے ہیں۔ میرے سسر گھبرا کر اپنی زندگی کی کمائی اور مجھ کو کھوجنے میں لگ گئے، پر میں ان کی پہنچ سے کافی دور جا چکی تھی۔ مولانا کے ساتھ اپنا نیا